نصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين. आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 151, 152 और 153 को अरबा कुरा में ठहरा कर देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं आयत नंबर 151 को, और इस आयत में हम कोई वक्फ नहीं करेंगे, सारी आयत एक ही दफ़ा में पढ़ देंगे क्योंकि यहाँ पर कोई ख़ास इख्तलाफ नहीं है। मीमुल जमा का इख्तलाफ है और आयातीना पर जो है मद्दे बदल है। अलैकुम पर मीमुल जमा माँ बाद हमज़ा कतई है। क़ालून के लिए अदम सिला होगा, सिलामाल कसर होगा और सलामत तवसुत होगा, और वर्ष के लिए यहाँ पर सलामत तूल होगा। और बिल्कुल शुरू में कमा अरसल ना पर मद्दे मुनफसिल बन रही है, कसर तवसुत और तूल को रह के 3 ग्रोह बनेंगे। तो पहले हम कालून के लिए कसर पढ़ते हैं अदमिसला के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कमा अरसलना फीकुम रसूलन यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमत व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तअलमून। कालून का सिला कसर के साथ और सिल का सलामाल कसर। कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमत व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तअलमून। कालून का तवस्सुत अदमी सिला के साथ। कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमत व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तअलमून। कालून का तवस्सुत के साथ सिला और सिलामा तवस्सुत आएगा। कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना वयुज़क्कीकुम वयुअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमत वयुअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तअलमून। वर्ष का तूल सलामा तूल के साथ, पहले कसरु बदल, फिर तवस्सुतुल बदल और फिर तूलुल बदल। कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना व यतलू अलैकुम आयातिना व युज़क्कीकुम। सलामातुल कसर बदल के साथ। अब तवस्सुतुल बदल करेंगे, फिर तुल बदल करते हुए आगे ले जाएंगे। आयातिना व युज़क्कीकुम, तुल बदल। आयातिना व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमत व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तअलमून। आयत नंबर 151 कंप्लीट हुई। अब हम आते हैं आयत नंबर 152 की तरफ। इसमें जो हमारे पास इख्तिलाफ है, फज़कुरूनी पर मद मुनफसिल है और अज़कुरुकुम पर मीमुल जमा है। तो पहले कालून आएंगे कसर के साथ में सिला लेकर। फज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून। कालून का सिला फज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून। कालून का तवस्सुत अदमी सिला के साथ।
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. قالون کا توسط صلہ کے ساتھ. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. برش کا طول. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ہم آئیں گے 153 کی طرف. آیت نمبر 153 میں بھی کوئی خاص اختلاف نہیں ہے، بس سوالات پر تغلیظ اللام ہے، آمن پر مد بدل ہے، اور یا یوہا پر مد منفصل ہے. تو پہلے قالون آئیں گے اپنا کسر لے کر، اور جب قالون کا کسر آئے گا تو دوری بصری ان کے موافق ہو جائیں گے، اور پھر جب قالون توسط لے کر آئیں گے تو دوری بصری اور حفظ دونوں ان کے موافق ہو جائیں گے. اس کے بعد ورش آئیں گے اپنی کسر و بدل کے ساتھ تینوں وجہ لے کر. تو ہم پہلے آتے ہیں قالون کے ساتھ. قالون کسر لے کر آئیں گے. یا ایہا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین. قالون کا توسط. یا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ورش کا طول کسر بدل کے ساتھ. یا أيها الذين آمنوا توسط البدل. آمنوا طول بدل اور تغلیظ لام کرتے ہوئے آیت مکمل کر دیں گے. آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین. آیت نمبر 153 بھی ہماری کمپلیٹ ہوئی. اور اس کے بعد پھر ہم ان آیات کو ہم ایک دفعہ روانی کے ساتھ پڑھتے ہیں، اور اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجوہ اختلافات لکھے ہوئے آ رہے ہوں گے. اب ساتھ ساتھ دہرائی کر لیجیے. آیت نمبر 151، 152 اور 153. کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمت ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم آياتنا ويزكيكم
آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون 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 يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين يا أيها الذين آمنوا آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. हमने आयत नंबर 151, 152 और 153 अल्पाकुरा में ठहराई। उम्मीद है आपको दोहराई करने में आसानी होगी। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।